अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि इंशाल्लाह वबरकातुह। इस लेसन नंबर 1 और लेवल 1 की लेसन 9 में आज बहुत इंपॉर्टेंट हमारा लेसन है। और हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद दरूद जो कि नबी वसल्लम के लिए दुआ है, उसके बारे में इंशाल्लाह जो है हम जो है वो डिटेल्स में देखेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में हम, जैसे मैंने शुरू में कहा कि दुरूद पाक, उसके बाद ग्रामर में इंशाल्लाह हम जो है फेल मादी शुरू करेंगे। और फेल मादी के तीन जो है वो अफ़ाल लेंगे, फ़ाला, जाल और फता, और कुछ नुकाते तालीम जैसे हम कंटिन्यूसली ले रहे हैं। नए 9 नए अल्फाज इसमें हम सीखेंगे जो कुरान पाक में 390 बार आए हैं। और इस तरीके से जो टोटल अल्फाज, रिपीटेड अल्फाज जो हम सीख चुके हैं ना 9 असबाक में, उनकी जो तादाद है वो 27,926 बनेगी। और हमें पता है कि कुल कुरान पाक के अल्फाज 78,000 है। तो हम तकरीबन जो है वो निसफ से कुछ काम पे पहुंचे हुए हैं। कुरान पाक की आयत मुबारक लेते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सूरह अज़ाब की आयत नंबर 56। इसका तर्जुमा है, अल्लाह और उसके मलाइका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम उन पर दरूद और सलाम भेजो। अगर इस आयत पे आप ज़रा गौर करें तो ये इंसानियत की महराज है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे के ऊपर जो है दरूद भेज रहा है। फिर अल्लाह रब नहीं भेज रहा बल्कि उसके मलाइका भी भेज रहे हैं। फिर अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है तमाम इंसानों को, तमाम मुसलमानों को, कि तुम भी जो है वो नबी वसल्लम पर दरूद भेजो। सुभान अल्लाह। तो कितनी अहमियत है इस आयत मुबारका की, और कितनी अजमत है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाह और मलाइका अपने नबी वसल्लम पर दूध भेजते हैं। लोगों जो ईमान लाए हो, तुम भी उन पर दूध भेजो। हम देखें अल्लाह का, जब हम कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दूध भेजा जा रहा है, दुआ पढ़ी जा रही है, सलावत का, इसका मतलब ये है कि अल्लाह आप पर बहुत मेहरबान है, आपकी तारीफ फरमाता है, आपके काम में बरकत देता है, आपका नाम बुलंद करता है, और आप पे रहमतों की बारिश करता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो अल्लाह की तरफ से आप पर आगे जो है, अल्लाह की तरफ से आप पर सलावात हुआ। दूसरा जो है वो है मलाइका। तो मलाइका जब नबी वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं तो उसका मतलब ये है कि वो आप पर गायत दर्जे की मोहब्बत रखते हैं, आपके हक में अल्लाह से दुआ करते हैं कि वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा बुलंद मर्तबे अता फरमाए, आपके दीन को सर बुलंद करे, आपकी शरीयत को फ़रोग़ बख्शे, और आपको मकाम महमूद पर पहुँचाए। ये जो हुआ मतलब मलाइका का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने का। फिर ये हुक्म दिया गया कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम भी उन पर दुरूद सलाम भेजो। तो उसका मतलब ये है कि उन लोगों को जिनको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदौलत राह रास्त नसीब हुई है, तुम उनकी कदर पहचानो, उनके अजीम एहसान अजीम का हक अदा करो। तुम जहालत की तारीकियों में भटक रहे थे, इस शख्स ने तुम्हें इल्म की रोशनी दी। तुम इखलाक की पस्तियों में गिरे हुए थे, उस शख्स ने तुम्हें उठाया और इस काबू बनाया कि आज मसूद खलाइक बने हुए हो। तुम वहशत और हैवानियत में मुब्तला थे, उस शख्स ने तुम्हें बेहतरीन इंसानियत की तहजीब से आरास्ता किया। अच्छा, ये आदमी जब तक रियलाइज नहीं करता ना, उस वक्त तक जो ना वो गहराई, दिल की गहराई से वो दरूद नहीं पढ़ सकता। एक तो यह है कि साहित्य मुबारक के मुताबिक जो है, जब हम दरूद पढ़ते हैं तो हम अल्लाह के हुक्म की तामील कर रहे होते हैं, उसके साथ दरूद पढ़ रहे होते हैं। दूसरा यह है कि हम अल्लाह और मलाइका की सफ में आ जाते हैं, क्योंकि वो भी दुरूद पढ़ रहे हैं और हम भी दुरूद पढ़ रहे हैं। और फिर अगर हम नमाज का जायजा लेते हैं, नमाज पे हम प्रोग्राम ये सारा कर रहे हैं, तो दुरूद में कितना अहमियत रखता है। ये सबसे ज़्यादा रिपीटेड जो आता है वो दुरूद शरीफ आता है तहियात के बाद। कि हमेशा जब आप कुरान, एक नमाज शुरू करेंगे अल्लाह अकबर से, जब ख़त्म करेंगे दुरूद शरीफ उसमें ज़रूर होगा। दुरूद के बगैर आपकी नमाज कंप्लीट नहीं होगी। हर वो नमाज जो हम पढ़ते हैं उसमें दुरूद शरीफ शामिल होता है। इसमें जो फजीलत है उसके बारे में चंद एक हदीस आपके सामने पेश करता हूँ।
तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा मुझ पर दरूद पढ़े, अल्लाह जल्ल शानो उस पर 10 मरतबा दरूद भेजते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हुजूर अक़दस ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा क़यामत बिलाशुबा बिलाशुबा क़यामत में हर मौका पर मुझसे करीब वो शख्स होगा जो मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ने वाला है। यानी कि एक तल्लक जो है ना, जितना जिसका तल्लक ज़्यादा होगा, उसने अपना तल्लक कायम किया होगा, वो इतना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़्यादा करीब होगा। उसके बाद जो हदीस पाक है वो है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमे का दिन है। इस दिन कसरत से दुरूद पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद मुझे पहुंचाया जाता है। तो ख़ास तौर पे आज जुमे है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने शुरू ये प्रोग्राम ही दुरूद शरीफ से किया है, और हमें जो है इसकी मुसलसल रखना चाहिए। आदाब दुआ में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के फरमान है कि आदाब दुआ में दुआ करने वाले को चाहिए कि पहले अल्लाह की हम्द सना बयान करे, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़े, इसके बाद अल्लाह ताला के हजूर अपनी हाजत अर्ज करे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह से रवायत रवायत है, फरमाया कि दुआ आसमान और ज़मीन के दरमियान रुकी रहती है, ऊपर नहीं जाती जब तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना भेजा जाए। यानी कि इनडायरेक्टली अगर आप उसको समझने के लिए कह लें कि दुआ जो है, दुआ के पर जो है वो नबी वसल्लम पर दरूद है, तो वो उसको उठा के जो है ना वो ले जाते हैं मकबूलियत के मुकाम पर। सैयदना अबू हुरैरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी कब्र को इबादतगाह न बनाओ, मुझ पर दरूद भेजो। बिलाशुबा तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुंचता है जहां तुम जहां रहो, यानी जहां से भी आप दरूद भेजते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक दरूद आपका पहुंचता है। ये बड़ी अहम हदीस पाक है। उसकी कंटिन्यूटी है कि फिर उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला उस शख्स की नाक खाक में मिलाए, एक रिवायत में कि उसके अपनी रहमत से दूर कर दे, जो वालदैन या उनमें से किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पा ले और उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो। तो मैंने कहा आमीन, यानी कि ये दुआ जो थी अल्लाह ताला ने की और फरिश्तों ने आमीन कहा, और फरिश्तों ने की तो हजूर के वसल्लम ने आमीन कहा, और फिर हजूर वसल्लम ने की तो सब लोगों ने आमीन, साहबा ने आमीन कहा, और आज हम इस पे आमीन कह रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला उस शख्स की नाक को खाक में मिला दे जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया जाए, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजे। तो मैंने कहा आमीन। और इसका तीसरा हिस्सा यह है कि जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान मुबारक आए और उसके रोज़े और इबादत से अपनी अपनी जन्नत को हासिल ना कर ले, तो वो उसकी नाक खाक आलूद हो। रमज़ान शरीफ आ रहे हैं, अब शबान में है, इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करें कि अल्लाह ताला उसके भरपूर जो हमें जो अजर है और जो फजीलत है उसको हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। तो यहाँ पे ये है कि जब महफिल में, जिस महफिल में भी आप हैं, तो एक दफ़ा जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो आपको दुरूद पढ़ना जो है वाजिब है। आप दुरूद पढ़ेंगे, उस दफ़ा उसके बाद बाकी आए तो फिर नहीं है, एक दफ़ा जरूर पढ़ेंगे आप। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से लोगों को मुख्तलिफ दुरूद सिखाए। साफ ज़रा ये इतनी अहमियत थी, तो अल्लाह के रसूल के सहाबा ने अल्लाह के रसूल से अर्ज़ किया कि हम किन अल्फाज में जो है वो दुरूद पढ़ें, और ये बार बार मुख्तलिफ साहबा ने मुख्तलिफ मौके पे जो है वो आपसे सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुरूद सिखाया वो हज़रत काब बिन उजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो दुरूद सिखाया, और ये तब सब जो है वो उनकी किताबें मौजूद है, हदीस किताबों में, वो यही है जो हम नमाज में पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन वाला आली मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आली मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये थोड़े थोड़े लफ्ज़ी इख्तिलाफ के बाद काबिल जुरा से बुखारी शरीफ, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, निसाई, इब्न माजा, इमाम अहमद, इब्न शेब, अब्दुल रज़्ज़ाक, इब्न हातिम, इब्न जरीर, ये तकरीबन मारूफ जो है वो सासिता किताबों के प्लस जो है ना वो दूसरी किताबों में आया है। रसूल सल्लम की दुआ, ये दुरूद जो है एक दुआ है ना जी, तो रसूल सल्लम को तो अजर मिलने वाला ही है, चाहे हम दुआ करें या ना करें। हमारा उनके लिए दुआ करना दरअसल हमारे लिए एजाज़ है कि दुआ करने से उल्टा हमें उसका स्वाब मिलता है। अच्छा, ये भी तौफीक है, ये भी जो है ना, ये भी अपने ज़हन में रखें कि हमारे आसपास आसपास बेशुमार दुनिया है जो मुसलमान भी है। कितने लोग हैं जो इस चीज़ का एहसास करते हैं, इस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रेगुलरली दुरूद भेजें। कितने लोग हैं जो नमाज में आते हैं, अजान तो देने के लिए दी जाती है, लेकिन आप अपनी सोसाइटी में खासतौर फजर की नमाज में देखें कि सब लोग घरों पे होते हैं ना, लेकिन कितने लोग उठ के आते हैं। तो ये तौफीक है, उसके लिए अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, और ज़्यादा करना चाहिए और शुक्र अदा करना चाहिए। हम आते हैं दूसरी शरीफ की तरफ, तफसील के साथ इसको देखते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ले
अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, अल्लाहुम्मा, ये रब्बाना, ये से शुरू होती हैं दुआएं, या फिर अल्लाहुम्मा से शुरू होती हैं। तो यहाँ ये अल्लाहुम्मा से शुरू है, तो रब्बाना ए हमारे रब, तो अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, यहाँ पे ए अल्लाह, अल्लाह से दुआ की जा रही है। हम अल्लाह से क्या मांग रहे हैं? सल्ली, रहमत भेज, तू रहमत भेज, सल्ली तू रहमत भेज। सल्ली, ली जो है ना, उन्होंने सूरा कौसर सल्ली ले रब्बी का वनहार, बस आप नमाज, आपकी नमाज पढ़े और कुर्बानी करें। वहां पे सल्ली का मतलब है कि नमाज पढ़ना, लेकिन मेरे लिए प्रॉपोजिशन की वजह से है कि सल्ली ली से मतलब उसका जो नमाज पढ़ना, और सल्ली अला का मतलब है दरूद भेजना। सल्ली अला मोहम्मदिन, कि मोहम्मद सल्लम पर दरूद भेज। सल्ली ली का मतलब है कि नमाज पढ़े, वन हर और कुर्बानी दें। और सल्ली अला का मतलब क्या है? सल्ली अला मोहम्मदिन, आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद या रहमत भेजें। सलावात के बाद जब अल्लाह के साथ है तो उसके तीन मानी होती हैं। एक तो यह है कि किस तरफ माइल होना, उसकी तरफ मोहब्बत से मुतवज्जो होना और झुकना, सल्ले अला। किसी की तारीफ करना, यही जो हम कहते हैं रहमत भेज या तारीफ कर, और किसी के हक में दुआ करना। तो ये तीन माने जो है वो सल्ली, सल्ली सलात के साथ जो अला आते हैं, तो ये तीनों माने में ये जो है ना, हमारा यहाँ पे हम दुआ कर रहे हैं अल्लाह ताला। अहले ईमान को नबी का सल्लल्लाहु के हक में सल्लु अलैहि के हुक्म देने का मतलब ये है कि आप तुम उनके गिरविदा हो जाओ, उनकी मद्दो से ना करो, और उनके लिए दुआ करो। सुभान अल्लाह, यानी कि ये अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है, और अल्लाह ताला में से पूरा करने की तौफीक अता फरमाए, अभी कभी गाफिल ना फरमाए इससे। अला मोहम्मदिन, अला पर मोहम्मद, मोहम्मद सर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन, ए अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हम अलैकुम, हमने अला जो एज ए प्रपोजिशन भी डिस्कस किया है शुरू में अपने असबाक में। और अस्सलाम वालेकुम, उसके लिए हमने कहा था कि इससे हम याद करेंगे सलामती हो आप पर, तो इसके माने पर है। व अला, और पर आल के, वाव, और अला पर, आली आल पर, और आल पर। तो आल हम अंडरस्टैंड सल्ले अला का मतलब ये है, ये ऑलरेडी आ चुका है कि उन पर रहमत की बारिश फरमा, मेहरबान हो जा, नाम बुलंद करा, उनके दर्जात बुलंद कर। और आल का मतलब है खानदान वाले और इत्तबा करने वाले। अब दो लफ्ज हैं, एक आल है और एक अहल है। जो अहल है उसका मतलब खानदान वाले। जब आल कहा गया है ना, तो उसमें हम भी शामिल हैं, जो इत्बा करने वाले हैं, ईमान लाने वाले हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हैं, वो भी इसमें शामिल है। और अहल में आपके ख़ानदान वाले हैं, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद और अज़वाज मुतहरात हैं। तो इसमें जो असबाक में मिलते हैं कि अल्लाह से हम कह रहे हैं कि तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर बेशुमार एहसानात किए हैं, अब हमारे बस की बात नहीं कि हम उसका बदला दें। हम बदला दे सकते, क्या दे ही सकते हैं, तू ही बदला दे उसका। तो वैसा रिपीट कीजिएगा, अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, ए अल्लाह, सल्ली, सल्ली, रहमत भेज, रहमत भेज, अला मुहम्मदिन, अला मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अला आली, व अला आले, और आल पर, और आल पर, मोहम्मदिन, मुहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मैं अरबी पढ़ूंगा, आप तर्जमा करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, ए अल्लाह रहमत भेज मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आली मुहम्मदिन। और आल पर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जज़ाकल्लाह खैर, आगे चलते हैं। कमा सल्लैता अला इब्राहीम अला आली इब्राहीम, कमा जैसे, सल्लैता भेजी रहमत तूने, अला इब्राहीम इब्राहीम पर, व अला आली और आल पर, इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। कमा और का दोनों का मतलब जैसे, कमा और कमा दोनों का मतलब है जैसे। कमा जैसे, सल्लैता, सल्लैता भेजी रहमत तूने, सल्लैता। तो हमने इंशाल्लाह आज हम जो है वो ग्रामर शुरू करेंगे। तो ता पे जब जबर आती है तो उसका मतलब है आप या तुम होता है या तू होता है। और ता पे जब पेश आती है उसका मतलब मैं होता हूँ। सल्लैतु, मैंने रहमत भेजी, सल्लैता, तूने रहमत भेजी। सल्ली, नमाज पे ये ऑलरेडी आ चुका है, सल्ली अला रहमत भेज, अला इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है वो हमारे जो इस्लामी तारीख कह लें या इंसानियत की तारीख कह लें, उसमें से एक मॉडल पर्सनैलिटी है। और सबसे ज़्यादा जिक्र जो कुरान पाक में आता है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आता है। और जो कुर्बानियाँ दी हैं ना, सबसे ज़्यादा वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी हैं। अगर आप हज को लेते हैं ना, जो कि अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किया हर उस पर जिसकी इस्तात हो,
تو وہ پوری کی پوری جو حج کی سفر ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے کہ آپ نے جو کچھ کیا تو اس کو جو ہے وہ حج کا واجب بنا دیا گیا، حج کے فرائض بنا دیے گئے، سنت بنا دی گئی، تو وہ جو ہے وہ اس پہ ہم چلتے ہیں، اور یہ ماڈل پرسنالٹی ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دی ہے، تو اس کو ایگزامپل بنایا گیا کما صلیتا، جیسے تو نے رحمت بھیجی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ ان کے اولاد میں سے حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام، اور اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے سارے انبیاء ہیں جتنے بھی انبیاء میں ملتے ہیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹے تھے، اس کے بعد جو ہے حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، ان میں آگے جو ہے نبوت چلی ہے، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے صرف آخری جو نبی تھے نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، تو یہ امام الانبیاء نہیں، باب الانبیاء ہیں، ابو الانبیاء ہیں، تمام انبیاء کے باپ ہیں یہ، تو ان کی جو ہے وہ ساری اس وقت انسانی جتنی ایگزسٹ کرتی ہے، جو اللہ پہ ایمان رکھتی ہے، وہ ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے وہ اپنا بڑا مانتی ہے، تو یہ اللہ کی جو رحمت یا جو ہے وہ عزت جو ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عطا کی، تو ہم یہاں کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے؟ کما صلیتا، جیسے رحمت بھیجی تو نے، اللہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وہ اللہ علی، اور یہ آلریڈی ہم نے پڑھ چکا ہے، وا اور اللہ پر، آل آل پر، آل یعنی کہ ان کے گھر والے، آل کا مطلب اور ان کے اتباع کرنے والے دونوں شامل ہیں، اور اہل میں صرف گھر والے شامل ہیں، اللہ ابراہیم اور آل پر ابراہیم کے۔ اس کے معنی یہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسی امامت دی، ایسا مقام دیا کہ دنیا کے سب مسلمان، عیسائی، یہودی انہیں نبی مانتے ہیں، تو اے اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی قبولیت عطا فرما کہ زمین پر رہنے والے بسنے والے تمام لوگ آپ کی نبوت کو مان لیں۔ دوسرے معنی یہ ہے کہ اے اللہ آپ نوازنے والے ہیں، اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو نوازا ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خوب نوازیے، خوب عطا کیجیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے انبیاء کے سردار ہیں اور امام بھی ہیں، آپ نے جو ہے وہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے معراج پہ تو آپ نے تمام انبیاء کی امامت کرائی ہے، تو آتے ہوئے بھی اور جاتے ہوئے بھی۔ اے اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبھی ماننے والے ہو جائیں۔ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد حضرت اسحاق علیہ السلام تھے، اس میں انبیاء آئے تھے، اور ان کے ذریعے سے جو ہے نا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیغام اور نبوت جو ہے وہ پھیلتی چلی گئی، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور قیامت تک کوئی اور دوسرا نبی نہیں آئے گا، تو جو آپ کی امت ہے نا، امت کے ہر فرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائے، یعنی کہ ہم جو ہے وہ انڈائریکٹلی میسنجر کے جو ہے وہ اسسٹنٹ ہیں کہ اس پیغام کو پہنچائیں۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے اگر ہم اس چیز کا احساس کریں۔ زندگی تو گزر جائے گی اور گزر گئی اور گزر رہی ہے، لیکن اگر اس احساس گزارے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم امت ہونے کے ساتھ ہم شہداء علی الناس ہیں، لوگوں کے لیے ہم جو ہے وہ شہید ہیں، تو ہمیں جو ہے یہ پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے، انسانیت تک پہنچانا ہے، جو ہمارے آس پاس ہے ان تک، جو ہمارے ملنے والے ہیں اس پر، ان کو راہ راست پہ لے کے آنا ہے۔ شیطان اپنا کام کر رہا ہے، وہ تو جو ہے وہ راہ راست سے بھٹکا رہا ہے، اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ راہ راست پہ لوگوں کو لے کے آنا ہے، اور اپنی خود بھی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے راہ راست پہ لانے کی، اور لوگوں کو بھی لانے کی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور اللہ کی تعلیمات کی طرف گائیڈ کرنے کی۔ میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا، کما صلیتا، مسلطہ، جیسے بھیجی رحمت تو نے، جیسے بھیجی رحمت تو نے، اللہ ابراہیم، علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، و علی آل ابراہیم، اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی۔ اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی۔ میں عربی پڑھوں گا، آپ ترجمہ کیجیے گا، کما صلیتا، جیسے بھیجی رحمت تو نے اللہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم۔ اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی۔ جزاک اللہ خیر۔ آگے پڑھتے ہیں، انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے، انکا بے شک تو، انا بے شک، یقیناً، کا تو، کا پھر وہ ضمیر آ رہی ہے، تو انشاءاللہ آج ہم پڑھیں گے گرامر میں ضمائر کے بارے میں، جیسے میں ضمائر پہلے دکھا، تا پہ زبر جو ہے وہ تو ہے، تا پہ پیش جو ہے میں ہوں، اور کا جو ہے اس کا مطلب ہے کہ تو، انکا بے شک تو، حمید مجید، حمید تعریف کے قابل، حمد جو ہے وہ تعریف کو کہتے ہیں، الحمدللہ، الحمدللہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں، اور حمد سے جو ہے نا آگے جو بنتا ہے جو تعریف کے قابل ہے وہ حمید ہے، حمید جو ہے وہ تعریف کے قابل، حمد جو ہے وہ تعریف اور شکر ہے، اور مجید کیا ہے؟ مجید بزرگی والا،
جس کو جلال عظمت بڑائی میں کمال ہو، پرفیکشن کے درجے پہ ہو، یعنی کہ کوئی چیلنج نہ کر سکتا اس کو، یعنی وہ مجید ہے۔ یا ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں والد ماجد جد امجد، جو بڑے ہیں ان کو ہم جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں ماجد کے لفظ کے ساتھ، یہ مجید۔ اے اللہ، ہمیں اسلام کی تعلیف نہ ملتی تو ہم اندھیروں میں بھٹک رہے ہوتے۔ تیرا بڑا احسان ہے کہ تو نے ایسے پیارے زبردست بہترین پیغمبر کو بھیجا جس نے ہم تک ہر بات پہنچائی، ہر چیز کی تعلیم دی۔ اے اللہ تیرا بڑا شکر ہے، تو ہی خوب قابل تعریف ہے۔ اے اللہ تو مجید ہے، یعنی جلال و عظمت اور بڑائی میں کامل ہے، اس لیے تیری ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صرف تو ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اجر عطا فرما سکتا ہے۔ یعنی یہ اینڈ پہ جو ہے وہ اللہ کی تعریف ہے، انا کا حمید مجید، بے شک تو جو ہے یا رب، تو جو ہے تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے۔ شروع میں بھی جو ہم نے یہ شروع کیا تھا، اب رول سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رول کیا رہا اور ابھی بھی ہے۔ بس یہ کہ ایک تو رہا ہے نا، اس کی تھوڑی سی بات کی، تھوڑی سی بات اب کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان بعثت معلمن، مجھے مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے۔ تو اللہ کے رسول ایک کو معلم بنا تو ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے۔ معلم تو تمہیں بتا نا اس کے شاگرد ہو، اگر شاگرد نہ ہوگا تو معلم کیسے بنے گا؟ تو پھر قیامت تک کے لیے تو کوئی نبی نہیں ہے، تو آپ قیامت تک کے لیے نبی ہیں؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار بحیثیت معلم ان کے وفات پر ختم ہو گیا ہے؟ نہیں، نہ رسالت کا کام ختم ہوا ہے، نہ جو ہے معلم ہونے کا کام ختم ہوا ہے۔ تو دعا کر کے اللہ، دعا کرتے ہیں اللہ میری مدد فرما کے میں آپ کا شاگرد بنوں، یہ دعا ہوئی۔ اس کے بعد حساب کیا ہے کہ کتنا وقت صرف کرتا ہوں قرآن و حدیث پڑھنے میں، یا میں کہتا ہوں کہ میں مصروف ہوں۔ اچھا، بغیر جو ہے نا کام کیے، محنت کے بغیر سیکھنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے۔ آپ جو ہے وہ ٹیچنگ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ بتاتا بھی سکتے ہیں، جب آپ خود جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کریں تو یہ اس کے لیے ٹائم خرچ کرنا پڑے گا۔ تو میں اپنے حساب کروں کہ میں کتنا ٹائم خرچ کرتا ہوں، پریورٹیز میری کیا ہے۔ ٹائم سب کے پاس ہے، اللہ میرے سب کو برابر کا ٹائم دیا ہے، لیکن اسی ٹائم کو لوگ استعمال کرتے ہیں تو کہیں کتنی کتنی کتابیں لکھ جاتے ہیں اور کتنے کتنے بڑے کام کر جاتے ہیں، اور کہیں جو ہے کچھ بھی نہیں کرتے، بس وہ کہتے ہیں میں بڑا بیزی ہوں، میں بہت مصروف ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس ٹائم کو بہترین انداز میں، جو اللہ تعالیٰ نے میں زندگی کے اس کے لیے دیا ہے، اس کے بہترین انداز میں صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر جو اس میں امپورٹنٹ ہے، اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو تھنک کرنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا، سوچ بن کے اس کا پلان بنانا پڑے گا، اور پھر یہ کہ آپ ٹائم اپنے آپ کو نکالنا پڑے گا، ایک مخصوص وقت قرآن و حدیث پڑھنے کے لیے مختص کریں، اور یا کلاس شروع کریں۔ تو یہ ہے کہ آپ کی اپنی لائبریری ہونی چاہیے، جب چھوٹی سی ہو، چاہے اس میں چند کتابیں ہوں، لیکن آپ کے ایک کارنر ہونا چاہیے، اسٹڈی کارنر، اس میں آپ رکھیں۔ اور ایک بات میں چلتے چلتے اور کہہ دوں کہ جیسے انسان کی صحت ہوتی ہے نا، جسمانی صحت، اس کے لیے کھانا پینا اس کے لیے ضروری ہوتی ہے، اگر نہیں کھائے پیے گا کیا ہوگا؟ کمزور ہو جائے گا۔ ایسے انسان کی ذہنی صحت ہوتی ہے، اور ذہنی صحت کے لیے آپ کو ذہنی طور پہ اپنے آپ کو ایکٹیو رکھنے کے لیے، لائیو رکھنے کے لیے ایک کتاب ہر مہینے آپ کو پڑھنی ہے۔ تو کیوں نہ آپ سیرت کی کتاب پڑھیں، کیوں نہ آپ قرآن پاک پہ غور و فکر کریں، قرآن پاک کا مطالعہ کریں، دوسرا بھی پڑھیں، کوئی ضروری نہیں ہے دوسری بھی پڑھیں، لیکن یہ بھی اس کو پرائرٹی پہ پڑھیں۔ تبلیغ ہے کہ ان کی تعلیمات کو دنیا کے تمام لوگوں تک پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کروں گا۔ آج اگر ہم دیکھتے ہیں نا تو میڈیا جو ہے وہ کہتے ہیں جو زمین ہے گلوبل ولیج بن چکی ہے، کوئی پیغام دنیا میں آپ کہیں بھیج سکتے ہیں۔ ہم یہ کلاس لے رہے ہیں نا، تو کئی دفعہ جو اس سے پہلے میں نے کلاسیں لی ہیں، اس میں آسٹریلیا میں بھی لوگ تھے، جنوبی افریقہ سے بھی لوگ تھے، امریکہ سے بھی تھے، انگلینڈ سے بھی تھے، سعودی عرب سے بھی تھے، پاکستان سے، یعنی پوری دنیا ایک پروگرام میں اکٹھی ہوئی تھی۔ یہ کیوں ہوئی تھی؟ کہ یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے۔ تو آپ سوشل میڈیا کو اس کام کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، فیس بک ہے، اپنا واٹس ایپ ہے، اور دوسرے جو اپنی ٹویٹر وغیرہ ہے، تو یہ کیوں ہم استعمال کر سکتے ہیں اس پیغام کو عام کرنے کے لیے، لیکن اس کے لیے بھی آپ کو ٹائم دینا پڑے گا، آپ اس کے لیے ضرور ٹائم نکالیے گا۔ آگے جو ہے اس میں میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا، ان کا، ان کا، بے شک تو، بے شک تو، حمید، حمید، تعریف کے قابل، تعریف کے قابل، مجید، مجید، بزرگی والا ہے۔ بزرگی والا ہے۔ ان کا حمید مجید، ان کا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے۔ بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے۔ میں بھی پڑھوں گا، آپ ترجمہ کیجیے گا، ان کا حمید مجید۔ بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ آگے اگلے حصے پہ چلتے ہیں، دوسرا پارٹ ہے اس کا درود شریف کا، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اللہم پہلے ہم کر چکے ہیں، بارک برکت عطا فرما، یہ نیا ورڈ آیا ہے،
सल्लैता की जगह पे बारिक आया है, बरकत अता फरमा। अला मोहम्मदिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अला पर मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व अला आली, और आल पर, वाव और, अला पर, आल आल। और मैंने कहा था आल और अहल में फ़र्क है। आल में नबी वसल्लम के ख़ानदान वाले और आपकी इत्तबा करने वाले, आप पर ईमान लाने वाले शामिल हैं। और अहल में नबी वसल्लम के ख़ानदान वाले अज़वाज मुतहरात वो शामिल हैं। मोहम्मद, तो इसमें इसबाक क्या है कि दरूद के दूसरे हिस्से में सलात के लिए सलात की दुआ हुई, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। और सलात में बरकत शामिल है, सलात में बरकत शामिल है। सलात की बरकत यहाँ दुआ के बाद यहाँ बरकत की दुआ है। ये वजह यह है कि दुआ में बार बार मुख्तलिफ अल्फाज और इबारात में पेश किया जा रहा है, एक ही चीज़ को रिपीट किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों को याद कीजिए और दिल से बरकत की दुआ कीजिए। बरकत के मानी है खूबी, भलाई, नेमतों का अता होना, हमेशा रहना, उसमें बराबर इजाफा और तरक्की होना। अमाल में बरकत का मतलब है कि उनको कबूलियत, उनका बेहतरीन बदला मिलना। औलाद में बरकत यानी औलाद का कई नस्लों तक बाकी रहना, फैलना, बढ़ना। आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरकत दे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद को और आपके तरीके पर चलने वालों को बरकत अता फरमा, आले मोहम्मद। तो ये इसमें जो हम बरकत की दुआ करते हैं, इसमें ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। उसको हम शौरी तौर पे पढ़ें तो इस बरकत में हम जो दुआ कर रहे थे ये चीज़ें इसमें इन बिल्ड होती हैं। तो मेरे साथ रिपीट कीजिएगा, अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, ए अल्लाह, बारिक अला मोहम्मदिन, बारिक अला मुहम्मदिन, बरकत अता फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। बरकत अता फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। व अला आल मोहम्मदिन, व अला आले मुहम्मदिन, और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जज़ाकल्लाह खैर। अगला हिस्सा है, कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम, जैसे बरकत की तूने इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। कमा, क्या हमने देखा था, का मतलब भी जैसे और कमा का मतलब भी जैसे है। तो ये ज़हन में रखिएगा, बार बार ये लफ्ज़ रिपीट होता है कुरान पाक में। कमा का मतलब भी जैसे है और का मतलब भी जैसे है। बारकता, तूने बरकत आपने, जैसे हमने कहा था ना, सल्लैता, सल्लैता अला, यानी तू उस पर सलावात ये दुआ कर रहे थे। तो यहाँ पे फालता, फालता ता का मतलब कि मैं, तूने ये काम किया। और बारकता, तूने बरकत अता की। सल्ले, सल्लैता, रहमतों की बारिश, मेहरबानी, नाम दर्जात की उन्नति। बारिक, बारकता, खूबी, भलाई, नेमतों का मिलना, बढ़ते रहना, हमेशा रहना। अला इब्राहिम, वही एग्जाम्पल आ गई कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, अला पर इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। व अला आल इब्राहिम, और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, और पर आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसी इमामत दी, ऐसा मुकाम दिया कि दुनिया के सब मुसलमान, ईसाई, यहूदी उन्हें अपना नबी नबी मानते हैं। अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ऐसी कबूलियत अता फरमा कि ज़मीन पर रहने वाले तमाम लोग आपकी नबूवत को मान लें। दूसरे मानी यह है कि ए अल्लाह, आपको, आप नवाजने वाले हैं। इससे पहले आपने इब्राहिम साहब को नवाजा, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी खूब नवाजिए, खूब अता कीजिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे अंबिया के सरदार हैं। पैसा रिपीट कीजिएगा, कमा बारकता, वमा बरकता, जैसे बरकत ता की तूने, जैसे बरकत अता की तूने अला इब्राहिमा, अला इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। अला आल इब्राहिमा, व अला आले इब्राहिम, और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इन्ना का हमीदुम मजीद, बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। ऑलरेडी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, रिपीट कीजिएगा, इन्ना का, इन्ना का, बेशक तू, बेशक तू, हमीदुन, हमीदुन, तारीफ के काबिल, तारीफ के काबिल, मजीदुन, मजीदुन, बुजुर्गी वाला है। बुजुर्गी वाला है। इन्ना का हमीदुम मजीद, इन्ना का हमीदुन मजीद, बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। क्विकली आप आ जाए उस पे, अपना उस पे हम रिपीट कर लेते हैं, बल्कि ना रिपीट कर लेते हैं, टाइम हमारे पास नहीं है। सल्ले अला, सल्ले अला का चले आ जाए चैट पे और मुझे इसका बता दें क्या इसके मीनिंग है, सल्ले अला, इसका क्या जवाब होगा। सल्ले अला, दर्जात बुलंद फरमा। जी, वो मैं सबको मौका देने जी, ताकि लोग भी इसमें एक्सरसाइज कर सकें हमारे साथ।
جی، تو اس کا آپ مجھے اس میں دے دیں، اس پہ چیٹ پہ جواب دے دیں اس کا. صلی اللہ. جی صلی اللہ. لیلا کے. ساری. یہ سب صحیح ہے. رحمتوں کی بارش فرما، درجات بلند فرما، مہربان ہو جا. آل محمد سے کیا مراد ہے؟ آل محمد سے کیا مراد؟ ایک سے زیادہ جواب ہیں اس کے. آل محمد. جی آل محمد. دو جواب ہیں اس کے. میں تھوڑا سا اور آپ کو گائڈ کر دیتا ہوں. آل محمد آپ کا خاندان اور آپ کے اتباع کرنے والے. صلیتا. صلیتا کا کیا مطلب ہے؟ صلیتا. صلیتا. جی ہمدان کا بالکل آپ کا جواب صحیح ہے، بی. کہ آپ نے درود بھیجا. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ اس پر. یہ بھی ہم نے یہ حدیث پڑھی ہے کہ جو ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر. یہ بہت سوال، آسان سوال ہے، آپ پارٹیسپیٹ کریں اس پہ. تو اللہ تعالیٰ اس کو 10 مرتبہ رحمت بھیجے گا. درود کو دل سے پڑھنا ہو تو پھر کیا کریں؟ یہ ڈسکشن میں یہ بات آئی ہے، تو کیا کریں پھر؟ درود کو دل سے پڑھنا ہو کیسے اپنے آپ کو اس پہ لائیں؟ جی جلدی سے جواب دیجیے گا. یہ سب صحیح ہے. سب صحیح ہے. سیرت کو پڑھیں، آپ کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے پڑھیں، دعا کے انداز میں پڑھیں، سمجھ کر پڑھیں. تو الحمدللہ جو ہے اس کو یہ دل سے پڑھنا ہوگا اس کو. انہو. انہ کا نہیں ہے. انہو حمید مجید. انہو. بے شک وہ قابل تعریف بزرگی والا ہے. انہو وہ، انہ کا تو. انہ کا تو، بے شک تو. انہو بے شک وہ. انہو بے شک وہ قابل تعریف بزرگی والا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہنچا دو میری طرف سے، اگرچہ یہ ایک پارہ کیوں نہ ہو، ایک سورہ کیوں نہ ہو، ایک آیت کیوں نہ ہو، پورا قرآن کیوں نہ ہو. ذرا اس میں بتائیے گا. یہ حدیث ہے، ریپیٹ کرتے رہتے ہیں، ہم سنتے رہتے ہیں اس کو. یہ بالکل صحیح ہے. ایک آیت کیوں نہ ہو. بلغنی ولو کان آیا. کہ پہنچا دو بے شک ایک آیت کر. بارکتا. بارکتا. اس کے میننگ کیا ہوں گے؟ بارکتا آپ نے رحمتیں بھیجی، جیسا کہ آپ نے رحمت بھیجی، رحم برکتیں. آپ نے برکتیں بھیجی، جیسا بھیجتے ہیں برکتیں، جیسا کہ بھیجے آپ بھیجتے ہیں برکتیں. جی اے صحیح جواب ہے. اے صحیح جواب ہے. بارکتا آپ نے رحمتیں بھیجی، آپ نے برکتیں بھیجی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کے ساتھ اور کیا کرنا ہے آپ نے، ہم نے کیا کرنا ہے آپ سے؟ ایک سے زیادہ جواب ہے اس کے. محبت رکھنی ہے، دعوت کو پھیلانا ہے، اتباع کرنی ہے، سیرت پڑھنی ہے. سارے جواب صحیح ہیں. سارے جواب صحیح ہیں. آپ سے محبت بھی رکھنی ہے، آپ کی دعوت کو بھی پھیلانا ہے، آپ کی اتباع بھی کرنی ہے، اور سیرت پڑھنا ہے. درود کے آخر میں اللہ کی صفت مجید یہ بتاتی ہے کہ وہ بہت مہربان ہے. تھوڑا سا پورے پڑھ لیں آپ. قابل تعریف ہے، عظمت والا ہے، اس لیے زبردست اجر دے گا. کوئی جواب صحیح نہیں. ہاں جی. سی وہ عظمت والا ہے. اب ہم جو پڑھیں گے گرامر پڑھیں گے، اور انشاءاللہ اس میں جو ہے وہ گرامر میں فعل ماضی. اور ایک منٹ ذرا مجھے اجازت دیجیے گا.